वालेकुम जी, दिस इज़ वकार रियाज़। आपको डिजिटल प्लेटफॉर्म में खुश आमदीद। सबसे पहले पूरे पाकिस्तान में योम तशक्कुर मनाया जा रहा है। इस्लामाबाद, लाहौर, पेशावर, कोयटा, पूरे पाकिस्तान में रैलियाँ मनाई जा रही हैं। पाक फ़ौज को खराज तहसीन पेश किया जा रहा है और हमारे यहाँ अल्लाह की जो रहमत बरसी है और उसके साथ साथ लोगों ने योम तशक्कुर मनाया है, दुआएँ मांगी हैं और अल्लाह के यहाँ सजदा रेज़ हुए हैं, शुक्र अदा किया, इस फ़तह का जश्न मनाया है पूरी कौम ने। मिठाइयाँ बांटी हैं, केक बांटे हैं, लोगों के घर गिफ्ट्स भेजे हैं। पाक फौज को भरपूर सलाम और खराज तहसीन दोबारा पेश करते हैं। जिस तरह पाक फौज ने, पाक एयर फोर्स, पाक एयर एंड स्पेस फोर्स ने जिस तरह दुश्मन के दांत खट्टे किए, मुंह तोड़ जवाब दिया और घुस के। अच्छा, मैं एक चीज़ आपसे बड़ी शेयर करना चाहता हूँ जो एक फ़ख्र की इलामत है। एक दिल में जज्बात, जो एक दिल बोल रहा था, जज्बात से अल्फाज साथ दे रहे थे, एक खुशी का जो एक माहौल था, अंदर एक ईमान वाली, जज्बे वाली जो ताकत थी, फोर्स थी और एक खुशी का जो एलिमेंट और वो जो तशक्कुर में बदला, वो ये है कि जब हमने अपने पायलट्स के जो इक़दाम देखे, एक्शन देखा, उनका हमला देखा, जिस तरह हमारी एयरफोर्स ने दुश्मन के अड्डों को, हवाई अड्डों को, एयर बेसिस को टारगेट किया, 26 से ज़ायद एयर बेसिस को तबाह व बर्बाद कर दिया, मलिया मेट कर दिया, मिट्टी में मिला दिया इनके सारे गरूर को और उसको जो है वो दफन कर दिया। और ये जो मोदी है उसको अब अपने ही जान के लाले पड़े हुए हैं कि किस तरह गैर जिम्मेदाराना फैसले सहे और किस तरह एस्केलेशन की जो है वो इसने जंगी जुनून को एहतियार बनाना अपना गरूर समझा कि जनाब हम तो पाकिस्तान पे चढ़ तोड़ेंगे, हमने अपने मिसाइल भेज दिए हैं, हम अपने ड्रोन से अटैक कर रहे हैं पाकिस्तान के जनाब, हर तरह से वो टारगेट करेंगे। तुमने मासूम बच्चों पे, डिसेंट इनोसेंट लोगों पे, आम निहत्ते शहरियों पे हमला किया, लेकिन और रात के अंधेरे में दुश्मन ने पीठ दिखा के जैसे भागता है, फिर हम उसको उसका भी जवाब दे चुके थे। अगर हम कोई कार्रवाई ना करते, कोई स्ट्राइक ना बैक करते, कोई हमलावर ना होते, हम कोई हमला ना करते, इनकी तबाह बर्बाद ना करते, उसके बावजूद जो इन्होंने टारगेट किए थे उस हद तक जितना हम जवाब दे चुके थे, सिर्फ सेल्फ डिफेंस में, डिफेंस की मद में जितना हम इनके दांत खट्टे कर चुके थे, जो दिफा में हम इनके जहाज उड़ा जो है वो तबाह बर्बाद कर चुके थे, जो राफेल की मार्केट हमने गिरा दी है पूरी दुनिया में, JF-17 चाइनीज मार्केट जो है वो बढ़ गई है, इसमें सारा क्रेडिट पाकिस्तान एयर एंड स्पेस फोर्स को जाता है, जिसने जिस महारत के साथ राफेल को फेल किया और रा को फेल किया, इसके लिए इंतहाई काबिले खराज तहसीन है, वो खराज तहसीन पेश करते हैं हम। काबिले जनाब वो तारीफ हैं, उनकी कमेंडेबल है, ये क्या सर्विस है, क्या उनकी ट्रेनिंग है, क्या उनका डिसिप्लिन है। मैं तो कल पाकिस्तान आर्मी के साथ साथ जो एयर फोर्स ने किरदार अदा किया है वो आई थिंक सो कि वो नो डाउट पाकिस्तान फौज ने जो किया उसका तो कोई बराबरी नहीं, लेकिन एयर फोर्स ने जो कर दिखाया वो इस वक्त 2 स्टेप आगे थी, इसलिए सल्यूट है उन सबको, पूरी मुसल्लह अफवाज को, उसमें नेवी भी शामिल है। जिस तरह उन्होंने रोके रखा और जिस तरह उन्होंने उनको तबाह बर्बाद करने का प्लान बनाया हुआ था। सबसे पहले मैं आपको चीज बता दूं, जो मोदी के गले पड़ गई है, वो कुत्ते की जो है ना वो गली में हड्डी फंस गई है कि राहुल गांधी जो इनके ऑपोजिशन के जो है वो हेड है, ऑपोजिशन लीडर ने अब डिमांड कर दी है कि वो जो शराइत है, अब मैं गोदी मीडिया का भी जिक्र करूंगा और ये भी बताऊंगा कि ये सीजफायर हुई कैसे है। पहले सबसे पहले बात यह है कि जब भी दुश्मन मक्कार को जब हमने हमला किया है और जब भी हमने इसका मुंह तोड़ा है, हमेशा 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 इसका तुरा इम्तियाज रहा है, हमेशा इसकी भगोड़े की ये एक चीज हमेशा जो है वो दुनिया को मालूम है, जो दुनिया ने देखा है कि जब भी ये जंग हारने लगता है, जब भी ये जंग हार जाता है, जब इसको घुटने पे हम टेकने पे मजबूर कर देते हैं, जब इसको हम इसके जो है मुंह की खानी पड़ती है, जब हम इस पे कब्जा कर लेते हैं, जब इसकी हम गर्दन दबोच लेते हैं, कुत्ते की हड्डी जो है वो जो फंसती है, फिर हम जब उसको अंदर से निकालते हैं ना, तो जब ये दुनिया के आगे चीखता है। और सबसे पहला, और ये मोदी साहब जो है ना वो आपकी अदालत में एक पिछले प्रोग्राम मेरे सामने गुजरा, ये बताते थे कि जी वैसे होता है, जो प्रधानमंत्री वो वहां अमेरिका पे दौड़ा गया, पाकिस्तान ने हमला किया और उन्होंने कहा हम पे हमला हो गया है भाई, हम पे हमला हो गया है, उन्होंने हमारा ये नुकसान कर दिया, तो ऐसे थोड़ी होता है। तो तुमने क्या किया, तुम भी हमेशा 2019 में भी दुम दबा के भागे थे और अमेरिका की गोद में जाके बैठ जाते हो। आज भी जब हमने कल पूरा तुम्हारे जो है वो गर्दनें उतार के बाहर फेंकी और जब हमने तुम्हारे जहन्नुम वासिल किए हैं, कुत्ते की मौत मारा यानी तुम्हारी मौत मारा है और तुम्हारी ये बेसिस तबाह और बर्बाद किए हैं, और यूरोपीय दिफाई वेबसाइट के मुताबिक पाक भारत कशीदगी और जंग में सबसे बड़ा जो नुकसान और सबसे बड़ा अहम वाकया और जो अहम वाकया करार दिया गया और सबसे अहम नुकसान और जो सबसे बड़ी दुनिया के लिए तशवीशनाक बात थी वो ये है S-400 जो हमने तबाह बर्बाद किया।
یہ ہے ایئر فورس. کس طرح ہم نے تمہارا دفاعی سسٹم جو ہے وہ جیم کر دیا, کس طرح تمہارا پورا بلیک آؤٹ کر دیا, کس طرح تمہارے گریڈ اسٹیشن اور میٹر شیٹر کا سارا ریکارڈ غائب کر دیا, کس طرح تمہاری دفاعی ویب سائٹ آرمی کی اور ڈفرنٹ جو تمہاری امپورٹنٹ سب سے امپورٹنٹ راز تھے, کانفیڈینشیل جو چیزیں ہیں جو دنیا سے شیئر بھی کرتے ہیں, چھپاتے ہو, اور بالکل چھپانا چاہیے, لیکن وہ ہم نے فورس اے لگا دی, پاکستان زندہ باد کر کے دکھایا. اس پہ آپریشن جو ہے وہ بنیاد المرصوص ناقابل شکست, وہ آہنی جو دیوار ہے وہ ثابت ہوئی, وہ ہم نے کر کے دکھایا. اچھا میں آپ کو ریزن بتا رہا تھا کہ یہ کیسے ہوا. اب انہوں نے جو ہے نا وہ مانگی ہے جناب جو جنگ بندی ہوئی ہے اس کی سیز فائر کی ریزن بتایا. اب میں آپ کو ریزن بتاتا ہوں. یہ ریپورٹڈلی ویریفائڈ سورسز سے بتا رہا ہوں کہ میری انفارمیشن ہے اور اپنی انڈرسٹینڈنگ ہے نالج کے مطابق, سیز فائر میں اس نے بھیک مانگی ہے کہ پاکستان نے ہماری ایئر بیسز اور مکمل سارا دفاعی سسٹم تباہ و برباد کر دیا ہے, ہمارے ساری ایئر بیسز اور فوجی تنصیبات کو ٹارگٹ کیا ہے. ہم اس قابل نہیں ہیں کہ ہم اٹھ بھی سکے, اور یہ جو ہے وہ سختہ میں چلا گیا گودی میڈیا, اور وہ سیز فائر میں یہ لکھا ہوا ہے کہ ان کو خدا کا واسطہ ہے, ہمارا ملک تباہ و برباد ہو جائے گا, اکانومی 108 ارب پہلے لوز کر چکی ہے, ہمارے رافیل برباد کر دیے, تباہ کر دیے, یہ ہم پہ حملہ آور ہو رہے ہیں, اب یہ ہمارے اوپر چڑھائی کر دی ہے انہوں نے, یہ تو ہمارے دلی پہ اب اگلا حملہ ہو جائے گا اور یہ تو ہم پہ قابض کر جائیں گے. تو خدا را بھگوان کو پیارے ہو گئے ہیں یہ سارے, بھگوان تو خود اٹ سیلف نہیں ایگزسٹ کرتا. تو انہوں نے اس کو امریکہ کو انگیج کیا. کس طرح ان کے یہ 2 دن سے لگے ہوئے تھے کہ ہمیں خطرہ ہے جی پاکستان میں, آپ ان کا منہ توڑ جواب دینا. اور آگے کیوں خطرہ تھا؟ خطرہ یہ تھا کہ آگے آرمی چیف جنرل سید عاصم منیر ہیں, کوئی عام بندہ نہیں تھا, اور چیف آف آرمی اسٹاف جتنے گئے سارے بہادر تھے, لیکن یہ چیف آف آرمی اسٹاف سب سے ڈیفرنٹ ہے. انہوں نے یہ 2 قومی نظریے کی جو بنیاد رکھی تھی اس پہ پیرا دے کے دکھایا ہے, اور یہی وہ ریزن تھی جب بھارت کو پتا چل گیا تھا کہ یہ شخص نے ہمیں نہیں چھوڑنا, اس بندے نے ہماری گردنیں اڑا دینی اور اڑا کے دیکھنی ہے. اور جو بیسس پہ حملہ ہوا ہم نے کیا ہے, ہم نے ان کی جو تنصیبات اڑا دی ہیں, وہ سینکڑوں تو آپ کی چوکیاں ہم نے برباد کر دی, اس پہ قبضہ کر لیا, پاکستان جھنڈا لہرا دیا ہے. اور جو تم نے سفید جھنڈے لہرائے تھے, اور یہ تمہارا جو ہمیشہ سے مکاری ہوتی ہے کہ جناب پہلے حملہ کرتے ہو پھر بعد میں معافی مانگ لیتے ہو, پھر نیچے گر جاتے ہو, پاؤں پڑ جاتے ہو. نہیں, حافظ آپ کی ان باتوں میں نہیں آتا. حافظ جو ہے وہ دنیا سے مشورہ لیتی ہے, اور باقی دنیا کے جتنی انٹیلیجنس رپورٹ کے مطابق, اور جو امریکی ایک جریدے ہیں انویسٹیگیٹو جرنلسٹ, انہوں نے بتایا کہ کس طرح یہ بھارت نے کس طرح امریکہ کو انگیج کیا, اور یہ اس بات پہ قائل کیا کہ ہمیں اس پاکستان کے حملے سے بچائیں اور مزید تباہی ہونے سے بچائیں. ہم ہر طرح سے راضی ہیں, ہم ٹیبل پہ آنے کے بھی تیار ہیں, ہم اپنی جو بونگی حرکات اور بھونڈی حرکات ہم نے کی ہیں, جو پانی بند کرنے والا کیا اس کے بعد وہ بھی چھوڑ دیا, پھر ہم نے جناب وہ یہ معاملات کیے ہیں ایل او سی پہ, وہ بھی ہم اس پہ بھی ہم باز رہے, اور بلکہ اس پہ یہ کہا کہ بھائی ہم نے ان کے ساتھ کیا کرنا ہے, انہوں نے ہمیں تباہ و برباد کر دیا, مزید ہماری عوام بھی مر جائے گی, ہمارے تو فوجی نہیں رہے لڑنے کے لیے, ہماری تو ایئر فورس اور ہمارا دفاعی سسٹم تباہ و برباد کر دیا. تو اب یہ جو آپ کے لیڈر آف اپوزیشن ہے, انہوں نے بھی آپ سے جو ہے نا جنگ اور اس کی تفصیلات کے کیا نقصانات کیے ہیں. آپ کے تو خالی رافیل ہی ہم نے اڑا دیے ہیں 5, باقی جو ایم اے کی تیاری اور یہ جو جنگ فائٹر ہیں جیٹس ہیں وہ بھی اڑا دیے, ایئر بیسز اڑا دیے, آپ کی چوکیاں اڑا دی ہیں, سرحدی چوکیاں اڑا دی ہیں, بریگیڈ 2 بریگیڈ کمانڈر جو ہے وہ اڑا دیے ہیں, اور آپ کی جو ڈفرنٹ تنصیبات ہیں اور ڈفرنٹ جو ڈپوز تھے اور ڈفرنٹ ہتھیاروں کے جو ڈپوز تھے, اور اڑی جو ہے یہ آپ کے ڈپو یہ بھی اڑا دیے. ہم نے ہر طریقے سے تمہیں جو ہے وہ جس طرح شکست دی ہے, ہم نے آپ کو کہا تھا ڈی جی آئی ایس پی آر نے, میں آپ کو دہرا دیتا ہوں, انہوں نے کہا تھا کہ جب ہم حملہ کریں گے تو ہمیں آپ کے گودی میڈیا کی ضرورت نہیں پڑے گی, دنیا پھر آپ کو بتائے گی کہ پاکستان اس طرح حملہ کرتا ہے. اور پھر پاکستان جب حملہ کرتا ہے تو پھر آپ کے پاس موقع نہیں ہوتا بھاگنے کا, پھر آپ کے پاس وہ بھی ہے آپ کے تو اندر گھسا. میں تو اس بات پہ فخر کرتا ہوں کہ جس طرح آپ کے گھر میں گھس کے آپ کے, میں کہہ رہا ہوں گراؤنڈ لیول پہ جہاز کو اڑا رہے ہیں جی 16-17 کو, اور اس طرح آپ کے سارے نظام کو درہم برہم کر دیا, آپ کی ویب سائٹ کو ہیک کر دیا. سائبر اٹیک میں ہم کامیاب ہوئے, ہم نے آرمی اٹیک